उज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज मैं अपने दोस्तों के लिए, भाइयों के लिए, बहनों के लिए बहुत ही लाजवाब किस्म का एक नक्श लेकर आया हूँ। ये नक्श जाफ़र जिन का नक्श है भाई। ये जो हाथ है ना, जाफ़र जिन का हाथ है। ये जो महबूब को एक रात के अंदर, एक दिन के अंदर हाजिर कर सकता है, एक दिन के अंदर हाजिर कर सकता है। बहुत ही लाजवाब किस्म का भाई हाथ है। जाफ़र जिन ने ये कैसे नक्श दिया? मेरे वालिद मोहतरम ने जिस वक्त जाफ़र जिन को हाजिर किया तो उसने ऐसे हाथ किया, अस्सलाम, ऐसे। तो मेरे वालिद मोहतरम ने उसके हाथ पे देखा कि जिन को कहा कि ए जाफ़र जिन, ये तेरे हाथ पे कैसा नक्श है? तो जाफ़र जिन ने कहा, सरकार ये बहुत बड़ा नक्श है, बहुत बड़ा नक्श है। ठीक है, इस नक्श को मोहब्बत के लिए इस्तेमाल किया जाता है, तड़प के लिए इस्तेमाल किया जाता है, किसी के दिल में रहम डालने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मैं कहता हूँ ऐसा ज़बरदस्त किस्म का ये नक्श है। तो मेरे वालिद मोहतरम ने कहा कि आप ये बताइए कि नक्श मुझे कैसे देंगे? तो जाफ़र जिन ने कहा कि सरकार आप एक सफ़ेद कागज़ निकालिए, मैं उस पर अपना हाथ रखता हूँ, हाथ डालता हूँ। ठीक है, तो उसने ऐसे पूरा हाथ जो है कागज़ पे रखा, तो पूरा हाथ उसका जाफ़र जिन का जो है इसके ऊपर छप गया, और ये सारी कलाम, ये पूरा नक्श जो है उस वर्क पर छप गया। तो मैंने अपने वालिद मोहतरम को कहा कि ए मेरे वालिद मोहतरम, मुझे कोई ऐसा नक्श अनायत कीजिए जिससे कोई भी रूठा महबूब फ़ौरन हाजिर हो जाए और वो उसका हुक्म बजा लाए। तो मेरे वालिद मोहतरम ने एक पेटी खोली, पेटी के अंदर एक किताब खोली, किताब जो मेरे वालिद मोहतरम के हाथ से लिखी हुई, बड़े बड़े जिन्नातों से हासिल किए हुए नक्श मैंने जिस वक्त उस वक्त देखा पेटी के अंदर, मेरा तो होश दंग उड़ गए। मैंने कहा यार ऐसे ऐसे नक्श, मैं तो हैरान हो गया, परेशान कि ऐसे नक्श भी हैं। और जाफ़र जिन का अनायत किया हुआ नक्श, भाई जाफ़र जिन का, तो इसका असर कितना होगा? तो जाफ़र जिन का ये जो हाथ है ना, जिसके लिए भी करोगे उसे पकड़ के ऐसे ऐसे दबोच लेगा और उसे हाजिर कर देगा। ऐसा ज़बरदस्त किस्म का ये नक्श है भाई, बहुत बड़ा नक्श है भाई। जाफ़र जिन भाई बहुत बड़ी, वो भी बहुत बड़ी हस्ती है, जिनों का सरदार है भाई। जाफ़र जिन भी बहुत बड़ी पावर, ताकत रखता है। उसका नक्श है भाई, ये कभी ख़ता नहीं हो सकता। तीर का निशान ख़ता हो सकता है, लेकिन इसके हाथ की पकड़ से कोई नहीं बच सकता। इसके जैसे कहते हैं ना, कानून के हाथ बहुत लंबे होते हैं, तो इसका हाथ भी बहुत लंबा है भाई। आपकी गर्दन से, उसे महबूब को गर्दन से पकड़ के आपके सामने हाजिर कर देगा। ऐसी चीज़ है भाई, ऐसी चीज़ कोई नहीं बताएगा भाई, कोई नहीं बताएगा, कहीं नहीं है भाई। यूट्यूब छान लो आप, ऐसी चीज़ आपको नहीं मिलेगी। किताबें छान लें भाई, ये ऐसे डायरेक्ट जिन्नातों ने हमें ये चीज़ें दी हैं, मेरे वालिद मोहतरम को दी है ये। तो भाई ऐसी चीज़ कोई नहीं, ये बहुत बड़ा हाथ है भाई, बहुत बड़ा नक्श है जो आपकी लाइफ चेंजिंग वीडियो बना सकता है, आपका तमाम मसाइल दूर कर सकता है। जो बेवफा दोस्त है उसको फ़ौरन हाजिर कर सकता है, एक दिन के अंदर हाजिर करता है। इसका मैं तरीक़ाकार इस्तेमाल मैं आपको समझा देता हूँ। आपने कमेंट बॉक्स में इसकी इजाज़त ज़रूरी है। अगर ये काम मुझसे करवा लेंगे तो मैं इंशाल्लाह आपको करके दूंगा। और मैं उस वक्त जब आप ये मुझसे काम करवाएंगे इस जाफ़र जिन वाला, तो मैं जाफ़र जिन को हाजिर करूंगा। ठीक है, उसको आपका मसला बताऊंगा, वो फिर ये चीज़ मैं बनाऊंगा, इस पे अमल पढ़ूंगा। जाफ़र जिन वाला जो उसने मेरे वालिद मोहतरम को दिया, मेरे वालिद मोहतरम ने मुझे अनायत किया, तो मैं उस पर ये पढ़ूंगा और उसे उसके पास मैं बाय पार्सल ये ऐसे नक्श जो है मैं भेजूंगा। तो मैं कहता हूँ तीर का निशान ख़ता हो सकता है, गोली का निशान ख़ता हो सकता है, पिस्टल ख़ता हो सकती है, लेकिन इसकी पकड़ से कोई नहीं बच सकता। ये ऐसा जादुई हाथ आएगा, उसको पकड़ के ऐसे गर्दन से पकड़ के, बालों से पकड़ के फ़ौरन हाजिर करेगा। चाहे वो जितना रूठा हुआ महबूब है, चाहे वो जितना ज़िद्दी किस्म का बंदा है, जो भी है, उसे फ़ौरन हाजिर करेगा
اور جو ہے آپ کی لائف چینجنگ ویڈیو یہ بن سکتی ہے بھائی، اگر آپ نے اس کو طریقہ کار اس کا استعمال سن لیا، ٹھیک ہے۔ اگر آپ یہ کام مجھ سے کروا لو گے تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ میں نے اس کی تاثیر سب کچھ میں نے اس کو کیا ہوا ہے اپنے کنٹرول میں، ٹھیک ہے۔ یہ جائے گا اور اسے پکڑ لے گا۔ اور دوسری بات، اس کو کیسے لگانا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے، وہ ساری میں یہاں آپ کو ڈیٹیل بتا دیتا ہوں۔ ایک آپ نے اس بنا کے، اس کی اجازت ضروری ہے، کومنٹ باکس میں آپ اجازت لازمی لے لیں گے۔ اس کو ایک مرتبہ بنا کے آپ نے گلے میں ڈال لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پر نام ایڈ کرنے ہیں، یہاں پہ سب سے پہلے اپنا نام، اپنی ماں کا نام اور اس شخص کا نام جس کو حاضر کرنا ہے، تابع کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کا نام، اس کی ماں کا نام یہاں پر ایڈ کرو گے۔ ایک گلے میں ڈالنا ہے، ایک چولہے کے نیچے وہ کوری ہنڈیاں ملتی ہیں، ٹھیک ہے نا، کوری ہنڈیاں چھوٹی چھوٹی، اس کے اندر بنا کے اوپر کپڑا، اس کا ڈھکن دے کے کپڑا باندھ کے، کالا کپڑا، ٹھیک ہے، چولہے کے نیچے رکھ دینا، جہاں پر تقریباً صبح دوپہر شام آگ جلتی ہو، روٹی سالن کوئی چیز بھی بنتا ہو، اس کے اوپر نیچے بس اس کو تھوڑا سا اتنا نیچے گڑھا کر کے اس کو، اس ہانڈی کو دفن کر دینا، اوپر مٹی ڈال دینی ہے، اور اس کے اوپر جتنی آگ جلے گی بھائی، بندہ ایسے پکڑ کے نا اس شخص کو ایسے پکڑے گا اور فوراً اسے جو ہے نا آپ کی محبت میں پاگل کر کے، تڑپ پیدا کر کے ایسی آگ لگائے گا، ایسے سامنے حاضر کر دے گا، وہ کہے گا یہ بھائی میں کہتا ہوں بتا نہیں سکتا، اتنا زبردست قسم کا بھائی یہ ہاتھ ہے، نقش ہے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا جو ہے اسی طرح ہی دو آپ نے بنانی ہے، اور ایک تندور کے نیچے رکھنا ہے، تندور کے نیچے ایک بالش آپ نے گڑھا کر کے اس کے نیچے آپ نے یہ رکھنا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے بھائیو، یہ آپ کی لائف چینجنگ ویڈیو، آخری ویڈیو، ایسے محبت کا نقش، ایسا پاگل کر دینے والا نقش کوئی نہیں بتائے گا بھائی۔ میں آج آپ لوگوں کی خدمت میں سچا عمل لے کر آئی ہوں، سچے عملیات بتانے والا شخص ہوں۔ آپ پورے یوٹیوب پہ دیکھ لو، کوئی اگر آپ کو سچے عملیات بتا رہا ہو، میں صرف اپنی خاندانی چیزیں لائیو ڈائریکٹ جنوں کی بتائی ہوئی چیزیں، دادا پر دادا سے نسلوں 500 سال پرانی چیزیں، ہندی میں لکھی ہوئی ہماری خاندانی بزرگوں کی لکھی، ہاتھ سے لکھی ہوئی کتابیں ہیں، ان کے میں ایسے ورک بھی اٹھاتا ہوں تو آپ یقین کریں وہ ورک بھی پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو بہت زبردست ہے، یہ 3 طریقے سے آپ لوگوں نے لگا لینا ہے اس کو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ہی اس کو بنانا ہے، ٹھیک ہے۔ بنانے کے بعد 3 جگہ اس کو لگا دینا ہے، اور الحمدللہ انشاءاللہ یہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، انشاءاللہ فوراً حاضری دے گا بندہ جو بھی ہے۔ اگر یہ کام مجھ سے کروا لیں گے تو زیادہ بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دو۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔